अपने दिल को ब्यूटिफाई करते रहना, अपने कल्ब को। तो कहते हैं ना स्कॉलर्स के, जिससे आपको हसद हो रहा है, जेलिसी हो रही है, आप उनके साथ मजीद अच्छे हो जाए। यानी ऐसे बंदे को अल्लाह बहुत नवाजता है, ट्रस्ट मी, कि अल्लाह ने बता दिया कि मुझे कौन से लोग से मोहब्बत है और कौन से लोग पसंद है। और किसी से कोई गुनाह सरजर्द हो जाए, कोई गलती सरजर्द हो जाए, हम फौरन मुनाफिक का टैग लगा देते हैं, क्योंकि कभी कभी एक गुनाह इंसान के लिए एक एडिक्शन और आजमाइश बन जाता है। जा रहा है कि अगर कोई बंदा किसी आजमाइश से गुजर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि जब एक इंसान नेकी का इरादा करता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को कहता है, अगर एक शख्स बुराई का इरादा कर लेता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को क्या कहता है, एक गुनाह को आदत ना बनाए, लड़ते रहें, फाइट करते रहें, ठीक है। तो अपना ना तज़किया करते रहें, बैठा करें। और बच्चियां पूछ रही होती हैं कि जी वो लड़का हमसे जो है वो गुनाह करवाना चाहता है, फिजिकल रिलेशन चाहता है, तस्वीरें चाहता है, तो कम से कम आप तौबा तो करके सोए होंगे ना। क्या पता नेक्स्ट दिन आपने देखा है कि नहीं देखा है। लेकिन एहसान इन द कैरेक्टर, अपने कैरेक्टर को ब्यूटिफाई करना और अपने दिल को ब्यूटिफाई करते रहना, अपने कल्ब को, वो कल्बी बीमारियों पे नज़र रखना हर इंसान में होती है ना। तकब्बुर एक कल्बी बीमारी है, तकब्बुर हो सकता है, लुकिंग डाउन अपॉन पीपल हो सकता है, ठीक है ना। किसी को एवं ही समझना कि ये तो ऐसे ही है, ये तकब्बुर है और ये अल्लाह को पसंद नहीं है, और उस पे जिहाद करना, दैट इज़ एहसान। बल्कि इस लेवल पे करना कि दूसरों के साथ मज़ीद अच्छा हो जाना। हसद एक बीमारी है, ज़ाहिर है, कल्बी बीमारी। तो कहते हैं ना स्कॉलर्स के, जिससे आपको हसद हो रहा है, जेलिसी हो रही है, आप उनके साथ मज़ीद अच्छे हो जाए, आप उनको मज़ीद दुआएं देने लगे, ठीक है। दिस इज़ एहसान कि आप जिहाद तो कर ही रहे हैं अपने नफ्स के खिलाफ, लेकिन आप उस लेवल पे चले गए कि आप उसके लिए दुआएं कर रहे हैं, ठीक है। यानी ऐसे बंदे को अल्लाह बहुत नवाजता है, ट्रस्ट मी। तो अपने कल्बी अमराज के खिलाफ जिहाद करना और अपने हार्ट को ब्यूटिफाई करते रहना, अपने किरदार को ब्यूटिफाई करते रहना, ये एहसान है। तो एहसान कैन बी एवरीथिंग, वर्क प्लेस पे, रिलेशनशिप्स पे, कैरेक्टर वाइज, वुजू में, वर्शिपिंग अल्लाह, अल्लाह के बारे में एजम्पशन रखते हुए, अल्लाह के साथ रिलेशनशिप कायम करते हुए एहसान के साथ चलना चाहिए इंसान को, ठीक है। तो ये अल्लाह को एट्रीब्यूट बहुत पसंद है, इन्नल्लाह युहिब्बुल मोहसिनीन। उसके बाद जो सेकंड एट्रीब्यूट जिसका मैं तज़किरा यहाँ पे करना चाहूँगा और आपके सामने इंशाल्लाह जो आयत रखना चाहूँगा, सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 222 है। मैं इंशाल्लाह आपके सामने उसको रखता हूँ। काफ़ी वो बड़ी आयत है, लेकिन मैं जो इंशाल्लाह जो पॉइंट है वो आपके सामने रखता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे वुमेन के इश्यूज़ के बारे में बात कर रहे हैं और आया को कंक्लूड इस तरह से किया जाता है कि इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। बल्कि इसमें दो एट्रीब्यूट्स हैं और ये अगला एट्रीब्यूट तीसरी क्वालिटी है कि अल्लाह ने बता दिया कि मुझे कौन से लोग से मोहब्बत है और कौन से लोग पसंद है। उनमें पहले इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, बेशक अल्लाह को वो लोग से मोहब्बत है जो तौबा करते हैं। अब देखें, तव्वाबीन ये एक बहुत ख़ास एट्रीब्यूट है। ये पता है कौन लोग हैं? ये वो हैं जो बार बार तौबा करते हैं, बार बार रिपेंट करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है, वो ये है कि जब इंसान दीन की तरफ आता है तो उसको परफेक्ट हो जाना चाहिए, उसको कोई गुनाह करना ही नहीं चाहिए, या उससे कोई गुनाह सरजर्द ही नहीं हो सकता। और किसी से कोई गुनाह सरजर्द हो जाए, कोई गलती सरजर्द हो जाए, हम फ़ौरन मुनाफिक का टैग लगा देते हैं। हम कहते हैं बंदा मुनाफिक है, ये देखो मुनाफिक हो गया। जबकि हमें ये नॉलेज होना चाहिए कि सहाबा से बड़ी बड़ी मिस्टेक्स हुई हैं, ह्यूमन बींग्स थे। हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एवरी सन ऑफ आदम कमिट्स मिस्टेक्स बट द बेस्ट आर दोज हु रिपेंट। हर आदम का बच्चा मिस्टेक करता है, गुनाह करता है, लेकिन बेहतरीन वो है जो रिपेंट करते हैं। तो रिपेंटेंस का लेकिन ये मतलब नहीं है कि इंसान जो है वो इसको एक एक्सक्यूज़ बना ले, बहाना बना ले। ये एक अलग बात है, इस पर मैंने कई बार बात की है कि कभी कभी एक गुनाह इंसान के लिए एक एडिक्शन और आजमाइश बन जाता है, ठीक है। तो जैसे वो एक सहाबी थे, बार बार शराब पिया करते थे, आपने वो स्टोरी सुनी है। फिर वो उन पे लानत भी कर दी थी एक और सहाबी ने कि लानतुल्लाह अलैह। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इस पे लानत ना करो, ये इंसान जो है, ये शख्स अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है। तो ये टॉलरेंस देखे ना, हमारे नबी में अंडरस्टैंडिंग थी, टॉलरेंस थी, लेकिन ऑन दी अदर हैंड उन्हें पनिशमेंट मिलती थी, हद पनिशमेंट, उन्हें कोड़े मारे जाया करते थे। तो मैसेज हमें ये दिया जा रहा है कि अगर कोई बंदा किसी आजमाइश से गुजर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर स्पेशली अगर उसका गुनाह एक्सपोज हो चुका हुआ है, पब्लिक में है और एक्सपोज्ड है, इसका ये मतलब नहीं है कि वो उसको करता रहे, और अगर करता रहेगा तो पनिशमेंट मिलेगी, ठीक है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड इसका ये भी मतलब नहीं कि वो बंदा होपलेस हो गया है, या वो मुनाफिक हो चुका है, या वो बंदा दीन से ही निकल चुका है, राइट।
یا اس سے نفرت کرنی چاہیے، یہ تو سکھایا ہی نہیں ہمارے نبی نے، بلکہ ہمارے نبی نے تو کہا یہ بندہ اللہ رسول سے محبت کرتا ہے۔ اٹ از پاسبل کہ ایک بندہ اللہ رسول سے محبت کرتا ہے لیکن اس سے کوئی گناہ سرزد ہو رہا ہے، بٹ ہم یہ کہتے ہیں اسلام کا مزاج یہ ہے کہ وہ بندہ ریپینٹ کرے اور وہ اپنے آپ کو وہ گیو اپ نہ کرتے اس گناہ کے حوالے سے۔ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ سے زیادہ لینینٹ کون ہے؟ آپ اپنے ٹیچر کو ذہن میں لائیں اور سوچیں کہ ہمارے ٹیچرز کتنا اسٹرکٹ پیپر بناتے ہیں، ایگزام بناتے ہیں۔ کچھ ٹیچرز بہت اسٹرکٹ ہوتے ہیں، کچھ لینینٹ ہوتے ہیں، لیکن جتنا بھی لینینٹ ٹیچر ہو جائے، اللہ جیسا لینینٹ نہیں ہو سکتا کوئی بھی، رب جیسا لینینٹ۔ اللہ کی لینینسی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے کہ ایک ریوارڈ لکھ دو صرف ارادے پہ، اور اگر وہ نیکی کر لے، ارادے کے بعد کر لے، تو اللہ کیا کہتا ہے 10 سے ملٹیپلائی کر دو۔ اور اگر ایک شخص برائی کا ارادہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کیا کہتا ہے کہ ابھی نہ لکھنا، یہ میں آپ کو کانٹیکسٹ بتا رہا ہوں حدیث کا۔ اور اگر وہ برائی کر لیتا ہے تو اللہ کہتا ہے ایک لکھنا، ایک برائی لکھنا۔ یعنی آپ سبحان اللہ، اللہ کی لینینسی چیک کریں کہ نیکی پہ اللہ کہہ رہا ہے 10 سے ملٹیپلائی کر دو، برائی کرنے پہ اللہ کہہ رہا ہے ابھی ایک ہی لکھنا۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر وہ بندہ اس برائی سے ریپینٹ کر لیتا ہے تو اللہ اس برائی کو ختم بھی کر دیتا ہے اور اس کو نیکی میں تبدیل کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ تو دیکھیں، دس از دی لینینسی آف آور لارڈ۔ لیکن آن دی ادر ہینڈ دیکھیں، ایک گناہ کو عادت نہ بنائیں، لڑتے رہیں، فائٹ کرتے رہیں، ٹھیک ہے؟ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ مے بی یو ریٹرن ٹو دیٹ سن، ریلیپس ہو جاتا ہے نا، بٹ ریلیپس کو سیٹل ڈاؤن نہ ہونے دیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب ایک انسان کو برا عمل کرتا ہے نا تو کالا دھبا اس کے دل پہ لگ جاتا ہے، اور اگر وہ فوراً کچھ اچھا عمل کر لیتا ہے، ریپینٹ کر لیتا ہے، تو وہ ریموو ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ اس کو سیٹل ڈاؤن ہونے دیتا ہے، گیو اپ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، ندامت اچھی چیز ہے، لیکن شیطان کیا کرتا ہے، وہ اتنا نادم کر دے گا، انسان کی ول پاور ہی مار دے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے اس کو اس لیول پہ آپ ہیبٹ نہ بنا لینا کہ وہ اتنا سیٹل ڈاؤن ہو جائے، وہ سن ود ان دی ہارٹ اینڈ یو اسٹارٹ لونگ دا سن سو مچ اینڈ یو آر ویٹنگ فار دا سن۔ تو اپنا نا تزکیہ کرتے رہیں، بیٹھا کریں اور کہیں یہ گناہ ہے، میں کیا کر رہا ہوں یا میں کیا کر رہی ہوں، سوچا کریں اس میں، اور اللہ سے پناہ مانگا کریں کہ چلو ایک تو ہے پرسنل سن، ایک ہے کسی دوسرے سے بھی کروانا۔ سبحان اللہ، کتنے مجھے ان باکس میں سوال آتے ہیں، بچیاں پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ جی وہ لڑکا ہم سے جو ہے وہ گناہ کروانا چاہتا ہے، فزیکل ریلیشن چاہتا ہے، تصویریں چاہتا ہے۔ بھائی تم اپنا بھی ڈیمیج کر رہے ہو، اس کا بھی کر رہے ہو، یہ تو ڈبل گناہ ہے نا۔ ایک ہے کہ بندہ پرسنل خود کچھ سن کر رہا ہے، تو انسان ہیں، گناہ ہوتے ہیں، اوبیسلی آج کا دور ایسا ہے، ہائپر سیکشولائز سوسائٹی ہے، لیکن بیٹھ کے سوچا کریں، اپنے بارے میں بھی سوچا کریں، اس کے بارے میں بھی سوچا کریں، ٹھیک ہے؟ اور مت اس کو عادت بنائیں، سیٹل ڈاؤن مت ہونے دیں۔ کوئی نیک عمل کر لیں، اللہ سے دعا کر لیں، ٹھیک ہے نا؟ گھبرائیں نہیں، آگے کا نہ سوچیں گناہ چھوٹے گا نہیں چھوٹے گا، آگے کس نے دیکھا ہے؟ کیا پتا رات کو آپ کو موت آ جائے، تو کم از کم آپ توبہ تو کر کے سوئے ہوں گے نا۔ کیا پتا نیکسٹ دن آپ نے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا ہے۔ کتنے ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں آج کل، ٹھیک ہے؟ ہمیں تو نہیں پتا کب اللہ نے لکھا ہوا ہے، اللہ معاف کرے۔ اس لیے آگے کی مت سوچیں، اس کو سیٹل ڈاؤن کر لیں، اس گناہ کو، ٹھیک ہے؟ اور اللہ سے معافی مانگ لیں، توبہ کر لیں، استغفار کر لیں اللہ سے۔ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیر۔